शाहिद साहब, कुछ गिरफ्तारियां हो गई। अब कुछ गिरफ्तारियों के लिए कोशिश थे कि मेन टियर लीडरशिप जो है वो उठी और जाके वो बैठ गई है पेशावर के अंदर। अब अगले जलसे तक के लिए क्या पेशावर ही मस्कन रहेगा? मुख्तलिफ अदालतों के अंदर भी गए हमने, जाकर वहाँ पे अदालतों से भी हमने, क्योंकि ये हमारा बुनियादी हक है, आईने पाकिस्तान हमें याद है कि हम पुरअमन तरीके के साथ शाहिद भाई, राबिता दोबारा से बहाल करते हैं, आवाज़ में कुछ मसाइल का सामना है। राना साहब, यही बात जो बैरिस्टर शाहिद साहब से हूँ, आपको क्या लगता है कि क्या अगले जलसे तक के लिए मस्कन वही होगा, पेशावर ही? नहीं, कोई पेशावर मस्कन नहीं होगा। मैं आपको ये खबर दे दूँ, 13 तारीख को तहरीक इंसाफ मुल्क की एहतजाज कर रही है। अच्छा जी। और बानी तहरीक इंसाफ ने वाज़े कह दिया कि इस एहतजाज में हर शख्स अपने अपने इलाके में होगा, ठीक, और उसको वो लीड करेगा। उसने कहा जेलों से अगर आप डर रहे हैं, जुमे के रोज़, हाँ जुमे के रोज़ 13 तारीख को भरपूर एहतजाज की उन्होंने निकाल दिए। और उन्होंने कहा जी जो अगर डरना चाहता है तो वो खामोश होकर बैठ जाए, पार्टी जो है वो अपनी क़यादत जो है पार्टी की वही करे जो सामने आके कर सके। बैरिस्टर शाहिद साहब दोबारा ज्वाइन कर चुके हैं। बैरिस्टर, आवाज़ में मसाइल का सामना था सर। मेरा सवाल ये था कि अगले जलसे तक के लिए रहना कहाँ पे है जब गिरफ्तारियों का भी खदशा है? देखें यासिर साहब, रहना तो यहाँ पे ही है। पंजाब के अंदर भी पूरी लीडरशिप मौजूद है, हम लोग खुद पंजाब के अंदर मौजूद है, इस्लामाबाद के अंदर भी हमारी लीडरशिप मौजूद है। देखिए हमने किया क्या था, बड़ा सीधा सा था। हमने, गवर्नमेंट ने हमें एनओसी दिया, उससे पहले इस जलसे को पोस्टपोन किया गया। वो भी आपको पता है कब सुबह 7 बजे जाके इमरान खान को आया गया और बाद में उनसे कहा गया, और उनकी मतलब जो है गवर्नमेंट की रिक्वेस्ट के ऊपर वो सारा जलसा पोस्टपोन हुआ। और उसके बाद जो हमने जलसा किया, आपने देखा कि अवाम वहाँ पे समंदर था अवाम का, और हुकूमत ने हर तरह की मशीनरी इस्तेमाल की अवाम को रोकने के लिए। लोग जो है वो 8-8, 10-10 किलोमीटर चल के आए हैं। तो खुद वहाँ पे इस्लामाबाद के अंदर मौजूद था। मैं रात वहाँ पे गया हूँ। अगले दिन जलसे के अंदर हमने जब पहुँचना था तो मुझे इट टुक मी राउंड अबाउट 6 आवर्स फ्रॉम माई अकोमोडेशन टू रीच एट जलसा गाह। और जो जलसा गाह हमें दी गई उसके हालात ऐसे थे, खड्डे ही खड्डे थे। सारी रात हमें वहाँ पे काम करके मतलब उसको ठीक करने दिया गया। और जब हमने जलसा किया, एक पुरअमन जलसा, जो हमारी कमिटमेंट थी गवर्नमेंट के साथ, जो हमारी कमिटमेंट थी इंतजामिया के साथ, जो हमारी कमिटमेंट थी अदालत के साथ, हमने उस कमिटमेंट को फुलफिल करते हुए हमने वहाँ पे जलसा किया। पुरअमन जलसा था, एक गमला तक नहीं टूटा। और जब हमने अभी जलसा चल रहा है और उस दौरान आपने देखा कि वहाँ पे शेलिंग भी की गई, उस दौरान वहाँ पे हमारे वर्कर्स के साथ पुलिस ने जो है रवैया भी गलत किस्म का इस्तेमाल किया। और उसके बाद हमारे ऊपर FIR हुई, हमारे चेयरमैन को उठाया गया, कुरैशी को जिस अंदाज के अंदर ले जाया गया, शेर अब्दुल मोहम्मद को। दे आर पार्लियामेंटेरियंस, पार्लियामेंट की हुर्मत को आपने पामाल कर दिया। कल आपने तहस नहस कर दी, आइन और कानून नाम की कुछ चीज रही नहीं। वो इदारा जहाँ पे बैठ के कानून साजी होती है, जिसका नाम पार्लिमान है, जिसकी हुर्मत के लिए ये, उसी पार्लिमान की हुर्मत को इन्होंने तार किया। जब पार्लिमान के अंदर से, और जब पार्लियामेंट का स्टेशन जो है वो प्लेस है, वहाँ पे स्टेशन चल रहा है, आप यू कैन नॉट अरेस्ट अ पार्लियामेंटेरियन फ्रॉम द पार्लियामेंट व्हेन द असेंबली इज इन सेशन। तो आपने वहाँ पे सारे के सारे मामलात को किया और उसके बाद उठा के ले गए। और आज क्या हुआ है आपके सामने है कि वहाँ पे जब ये मामलात हुए तो हमारे चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान को, उनको तो आज रिलीज कर दिया गया, लेकिन बाकी सारों को, किसी को जो है वो जुडिशियल लॉकअप में भेज दिया गया, किसी को फिजिकल रिमांड के ऊपर भेज दिया गया। इन लोगों का कसूर क्या था? कसूर ये था कि ये पुरअमन जलसा किया। कसूर ये था कि हम अपने जो है बुनियादी हकूक जो आईने पाकिस्तान हमें देता है, हम उनको एक्सरसाइज करना चाहते हैं। कसूर ये है कि हम कानून को अपने हाथ में नहीं लेना चाहते। कसूर ये है हमारा कि हम लोग जो है बतौर एक सियासी जमात अपना सारा मौकफ अवाम के सामने रखना चाहते हैं। हुकूमत को बतौर अपोजिशन बताना चाहते हैं कि अवाम के दिल की धड़कन के अंदर इस वक्त इमरान खान फंस चुके हैं। और इमरान खान, मिस्टर शाहिद मसूद साहब, 13 तारीख को मुल्क गिर एहतजाज की कॉल है। क्या ये कॉल पंजाब में भी चलेगी? बिल्कुल राना साहब, चलेगी। हमारी जो लीडरशिप की कॉल है उसके ऊपर लब्बैक कहा जाएगा। इंशाल्लाह पंजाब की पूरी लीडरशिप निकलेगी। और कब नहीं निकली,
آپ نے یکے بعد دیگرے بہت سارے ہم نے اس طرح کے جو ہے وہ پروٹیسٹ اپنے رجسٹر کروائے ہیں، جس کے اوپر ہمارے اوپر ایف آئی آر ہوئی ہوئی، ہمارے ایک ایک ٹکٹ ہولڈر، ایک ایک جو ہے پارلیمنٹیرین کے اوپر کم از کم 40 50 ایف آئی آرز ہیں، لیکن وہ ایف آئی آرز ہمیں ہمارا بنیادی حق جو ہمیں جو رائٹ ٹو پروٹیسٹ ہے اس سے باز نہیں رکھ سکی۔ یہ ریاستی جبر ہے، ایک فاشسٹ جو ہے وہ گورنمنٹ اس وقت ان پلیس ہے، اور وہ بدلے لے رہے ہیں گن گن کے اس حوالے سے کہ عوام جو ہے وہ کسی طریقے سے باہر نہ نکل جائے، باہر نکل کے کہیں یہ پوری خود کا ہی جو ہے وہ تختہ نہ اڑ جائے، اس چیز سے ڈرتے ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے آنے والے دنوں کے اندر انشاءاللہ اگر یہ جو الیکشن پٹیشنز ہیں ان کے فیصلے صحیح معنوں کے اندر آئین و قانون ہو گئے تو یہ تو اسمبلی ویسے فارم 47 ان کے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں، تو یہ 2 منٹ لگیں گے، یہ تہس نہس ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ حقیقی جمہوری جو ہے حکومت عمران خان کی شکل کے اندر پاکستان کے اندر آنی ہی آنی ہے، کوئی آدمی اس کو روک سکتا نہیں۔ اور اس حوالے سے کال ہوگی، عمران خان صاحب کی کال ہوگی، اس کے اوپر لبیک کہتے ہوئے انشاءاللہ ورکر بھی نکلے گا، ہمیشہ نکلے۔ آپ نے اسلام آباد کا جلسہ دیکھا، لاکھوں کی تعداد کے اندر لوگ موجود تھے، فیملیز موجود تھی، بچے موجود تھے، خواتین موجود تھی، اور وہاں پہ پرامن جلسہ ہوا، بتایا گیا حکومت کو کہ ہم لوگ یہ ہمارا مقاصد ہے۔ یاسر آپ سے سوال کرے گا، اچھا پرامن جلسہ ہے، علی من گنڈا پور صاحب نے اپنے گن مین سے گن لے کے وہ تان لی ہے، گوہر یوب صاحب نے پسٹل تان لیا ہے، باقی لوگوں نے بھی اسلحہ اچھا خاصا تان، تو ان کے انسپیکٹرز کو آپ نے ہراساں کیا ہے، اغوا کیا ہے، آپ کہتے ہیں پرامن تھا؟ رانا صاحب یہ اس طرح کی باتوں سے جو یہ حکومت ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کر رہی ہے، اس طرح کی باتوں سے کیا عمران خان کو نکال پائیں گے؟ بالکل نہیں نکال پائیں گے۔ آپ نے تو عمران خان کو 8 فروری کا جب الیکشن ہوا تو ہی واز بیہائنڈ دی بار، تو لوگوں نے عمران خان کا نشان جو بلہ موجود بھی نہیں تھا، لوگوں جو نشان مل رہے پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈرز کو، انہوں نے ڈھونڈ کے اس کے اوپر ٹھپے لگائے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ تو دیوانے کا خواب ہے کہ اگر اس طرح کی باتیں کر کے عوام کے دلوں سے عمران خان کے لیے نفرت پیدا کی جا سکتی ہے، تو میرا خیال ہے یہ ہونے والا نہیں۔ دن بدن تحریک انصاف ایک حقیقت کی طرح سامنے آ رہی ہے، اور پاکستان کا آنے والا مستقبل پاکستان تحریک انصاف ہی ہے، حقیقی معنوں میں جمہوری جماعت ہے، فیڈریشن کی جماعت ہے، وفاق کی اچھا جماعت بیرسٹر شاہد صاحب، ہے۔ ایک آخری سوال قانونی منظرنامے کے حوالے سے، یہ جو نئی ترامیم منظور ہوئی ہیں جس میں کالعدم قرار دینے کی درخواست جو تھی وہ مسترد کر دی گئی، اب اس کی بنیاد کے اوپر جب درخواست دائر کی گئی احتساب عدالت میں تو انہوں نے وہ کیس اسپیشل سینٹرل جج صاحب کو منتقل کر دیا، تو کیا یہ احتساب عدالت کے دائرہ اختیار میں ہے کہ وہ کیس کسی اور کو منتقل کر دے یا وہ کیس واپس بھیجوا دے؟ دیکھیں قانون اس معاملے میں بڑا کلیئر ہے، جب کوئی ایک قانون پارلیمنٹ سے پاس ہو جائے تو اس کا امپلیمنٹ ہونا ہے، اور جب وہ قانون عدالتوں کے سامنے جاتے ہیں، اگر کوئی چیز سبجیکٹس ہو اس معاملے کے اندر اور قانون کہتا ہو کہ اب اس عدالت کی اب اس متعلقہ عدالت کا دائرہ اختیار نہیں رہا، تو وہ جو ہے جو نئی عدالت بنی جس کے دائرہ اختیار کے اندر وہ چیزیں آئیں تو ان کو منتقل آٹومیٹیکلی ہو جاتا ہے۔ اب جس طرح یہ نیب کی امینڈمنٹس آ گئی جن کے اوپر ہمیں سیریس ریزرویشن ہے کہ ان امینڈمنٹس کو لا کر کچھ خاص طبقے کو جو ہے وہ فائدہ دینے کی کوشش کی گئی۔ آپ سب جانتے ہیں ایون فیلڈ اپارٹمنٹ، پاناما لیکس، دبئی لیکس کے اندر جو معاملات بنے، اور ان امینڈمنٹس نے ان کو پروٹیکشن دے دی ان لوگوں کو جنہوں نے اس پاکستان کا پیسہ لوٹا، لیکن بارہا پارلیمنٹ نے ایک قانون پاس کیا اور جس طرح کی قانون سازی ہوئی وہ بھی آپ کے سامنے ہے، اور اس قانون سازی کے تحت اب جو کیسز خواہ وہ عمران خان صاحب کے ہوں یا نواز شریف کے ہوں یا کسی اور شخص کے ہوں، وہ اگر نیب کے دائرہ اختیار میں نہیں آتے تو نیب کی عدالت کو بالکل اس چیز کا اختیار نہیں ہے کہ وہ اس کو سنے، بلکہ کوئی اور متعلقہ عدالت جس کو نئے قانون کے تحت اختیار دیا گیا ہے وہی اس کو سن سکے۔